बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, हम ये जिस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए आपकी खिदमत में अब हाजिर हुए हैं, ये इस ग्रहण से रिलेटेड ही टॉपिक है, और लेकिन ये बहुत अहम टॉपिक है। ये वो टॉपिक है जिसके बारे में हमने ये आपको कहा था कि एक अलहदा से वीडियो भी बनाएंगे, और इस टॉपिक के बारे में हमें बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारी ईमेल्स मिली हैं, और इसके अलावा डायरेक्ट कॉल्स में भी आप लोग पूछ रहे हैं प्रेग्नेंट वुमेन के लिए ये जो है ग्रहण के असरात कैसे होंगे। तो प्रेग्नेंट वुमेन के बारे में बहुत सारे लोग ऐसे इबहाम का शिकार हैं कि जी ये इनके ऊपर जो है कोई असर नहीं होता या फलां। तो एक चीज़ साइंटिफिकली मैं ये बताना चाहूँगा इस वीडियो को करने से पहले कि बच्चा जो माँ के पेट में होता है उसका अपना ऑरा डेवलप नहीं हुआ होता, वो माँ के ऑरा के ज़ेरे असर होता है। यानी माँ का जो ऑरा है वो दो वजूदों को जो है उसकी हिफाजत कर रहा होता है, यानी उसके ऊपर एनर्जीज का लोड ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से उसकी जो है वो कैपेसिटी। अब ऑरा जो है उसके बारे में भी मैं एक आध लाइन में आपको बता देता हूँ। जैसे इम्यूनिटी इंसान के गिर्द अल्लाह ने बनाई है कि आपकी अगर इम्यूनिटी इंटैक्ट है तो फिर आपके जो है वो आपको कोई बड़ी बीमारी नहीं होती। इसी तरह अल्लाह ने हर इंसान के गिर्द एक मैग्नेटिक फील्ड लगाई है। ऑरा के ऊपर हमारी एक वीडियो जो है वो भी अपलोडेड है इसी चैनल पे, ऑरा की तफसील वहाँ से देख लीजिएगा। मैं सिर्फ वन लाइनर बताता हूँ। उस मैग्नेटिक फील्ड जो इसको बुरी नज़र से, हसद से, जादू से, ग्रहण के असरात से, चीज़ों से बचाती है, उसको ऑरा कहते हैं। अब आप समझिए कि एक वजूद जो है उसके गिर्द एक ऑरा होता है। अब दो वजूद हैं, एक माँ के पेट में है, एक माँ का अपना वजूद है। वो ऑरा दोनों को केटर कर रहा है क्योंकि बच्चे का ऑरा डेवलप नहीं हुआ होता। अब वो माँ के वजूद का हिस्सा होता है। तो जब वो माँ के वजूद का हिस्सा है तो उस ऑरा के ऊपर पहले से एक दबाव होता है। ऐसी सूरत में अगर कायनात के एनर्जी पैटर्न्स में फ्लक्चुएशंस आ जाए, ग्रहण आ जाए, तो वो आम लोगों के ऊपर जितना असर डालता है उससे 30 से 35% ज्यादा असर वो प्रेग्नेंट वुमेन पर डालता है। अब इसमें कोई तोहम परस्ती नहीं है, ये साइंटिफिक चीज है। तो अब उसके ऊपर जो है वो पहले भी एक दबाव है, उसके बाद जो है वो उसको जब वो बनेगा तो वो 30 से 35% ज्यादा असर डालेगा। और इस बार का ग्रहण खास तौर के ऊपर 12 के 12 स्टार में प्रेग्नेंट वुमेन, वो प्रेग्नेंट वुमेन जिनके जो है वो प्रेगनेंसी के जो टाइम है वो 5 महीनों से ज़्यादा हो चुका है, स्पेशली वो प्रेग्नेंट वुमेन जिनका प्रेगनेंसी का टाइम 5 महीने से ज़्यादा है, उनके लिए ये ग्रहण जो है वो दबाव ला सकता है। नुकसान मतलब क्या उसको कहना, अल्लाह के साथ जुड़े रहें। असल में एक चीज़ ये है, बड़ी सीधी वन लाइनर, कि अल्लाह के साथ अगर आपका कनेक्शन है, अल्लाह की कुर्बत का एहसास है, अल्लाह के नूर के साए के नीचे हैं आप, मालिक की जो है वो रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके घर से, उनके अहले बैत से वफादार हैं, तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन इंसान चूँकि गुनाह भी करता है, इंसान चूँकि जो है वो पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का मजमूआ है, तो फिर ये जो पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी के मजमूए वाले इंसान होते हैं, मैं सिर्फ औलिया अल्लाह की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन इंसानों की बात नहीं कर रहा हूँ जो अल्लाह के करीब तरीन लोग हैं, मैं आम जनरल पब्लिक की बात कर रहा हूँ। उसके ऊपर ये जो चीज़ें होती हैं, क्योंकि एनर्जी पैटर्न, ये ग्रहण जो है ये बेसिकली कायनात की एनर्जी का एक फ्लो होता है और उसमें एक स्पार्क जैसी की सिचुएशन होती है, तो उसमें एनर्जी पैटर्न्स के जो फ्लोज हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। यही वजह है कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज खुसूफ या नमाज आयात के बारे में भी बड़ी ताकीद फरमाई है, और फरमाया है कि जब ग्रहण लगा हो तो अल्लाह की इबादत में रहा करो। अगर ये इतनी आम सी चीज़ थी तो सरकार खत्मी मरतबत ने इतनी लंबी जो है वो इबादत का क्यों कहा? तो बात सिर्फ और सिर्फ इतनी है कि अपने आप को अल्लाह की कुर्बत के एहसास में रखेंगे तो फिर तो ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके अंदर ऐसी सिचुएशन है कि आपके गुनाह भी हैं, आपकी नेकियां भी हैं, आपकी जो है वो एनर्जी पैटर्न्स में पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी में मसले हैं, तो फिर एहतियात करने की ज़रूरत पेश आएगी। अब आ जाते हैं जी एहतियात क्या करनी है।
تو 5 مہینے سے زیادہ کی جو پریگننٹ وومن ہے ان کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ جو یہ بن رہے ہیں اس کے خاص قسم کے اثرات، وہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ فیملی افیئرس، ریلیشن شپس پہ، اولاد کے معاملات پہ، یہ 12 کے 12 سٹارز کے اوپر دباؤ لا رہا ہے، کسی پہ کم کسی پہ زیادہ۔ وہ میں نے بتا دیا ہے کہ کچھ سٹارز کا جن کے اوپر یہ کم اثر کرے گا، باقی سارے سٹارز کا بتا دیا ہے۔ اب میں صرف اور صرف پریگننٹ وومن کی بات کر رہا ہوں، تو پریگننٹ وومن جتنی بھی ہیں 12 کے 12 سٹارز کی، خواہ ان کے اوپر اثرات کم ہوں یا زیادہ ہوں، لیکن احتیاط مکمل کرنی ہوگی۔ نمبر 1، جب گرہن کا ٹائم ہو اوپن سکائی میں مت جائیں۔ اب اوپن سکائی میں جو ہے وہ جانے کی ممانعت توہم پرستی کی وجہ سے نہیں ہے، انرجیز اتنی پاورفل ہوتی ہیں کہ وہ اورا کو ہٹ کر سکتی ہیں۔ اب وہ صرف اورا کو ہٹ کریں گی تو اس خاتون کو کے اورا کو ہٹ نہیں کر رہی ہوں گی، وہ اس بچے کے اورا کو بھی ہٹ کر رہی ہوں گی، کیونکہ وہ بچہ بھی اس ماں کے وجود کے ساتھ ہے۔ اب انسان کے ساتھ تو انرجیز کا جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے اس کا اپنا اورا ڈیولپ ہوتا ہے، وہ اللہ کی قرب میں عبادت گزار، یہ وہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو انسان کا جو اپنا وجود ہے وہ تو اس دباؤ کو جھیل لے گا، لیکن وہ جو بچہ ماں کے پیٹ میں ہے وہ اس انرجی کے تحت جو ہے وہ اس کو نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے اوپن سکائی میں نہیں جانا، کیپ دس تھنگ ان یور مائنڈ۔ سیکنڈ، جتنا بھی جب بھی آپ نے پانی پینا ہے اس رات میں، یعنی وہ طاق رات ہوگی، عبادت کا ٹائم ہوگا، ویسے ہی عبادت میں آپ جو ہے وہ رہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب بھی آپ نے پانی پینا ہے تو دل میں 3 بار اللہ کہہ کے بند آنکھیں کر کے پانی پینا ہے، جتنا زیادہ پانی پی سکیں۔ جب بھی پانی پئیں دل میں آنکھیں بند کریں، ڈوب کے دل میں اللہ کو اس کے ذاتی نام سے پکاریے، اللہ جو ان کا ذاتی نام ہے، دل میں 3 بار اللہ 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 کہہ کے وہ پانی پیجیے۔ تیسری جو اہم ترین چیز ہے وہ درود پاک، اور خاص طور کے اوپر درود ابراہیمی کا جتنا زیادہ ورد کر سکتی ہیں خواتین وہ ضرور کریں۔ اور چوتھی چیز سورہ البروج یا سورہ الشمس کی تلاوت ضرور کریں، انشاءاللہ اللہ کرم نوازی فرمائے گا۔ ویسے اس گرہن اور ڈیٹ کے حوالے سے درود تاج کا اثر بھی بہت زبردست ہوگا، درود تاج کا ورد کرتے رہیں تو انشاءاللہ اللہ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ پریگننٹ وومن کو میں نے پھر عرض کیا، اسپیشلی وہ پریگننٹ وومن جن کے 5 مہینے سے زیادہ کا حمل ہے، اور پھر دوسرا یہ کہ جن پریگننٹ وومن کا جو ہے وہ پریگننسی بالکل سٹارٹ میں ہے، یعنی پہلے 5 ہفتے فرسٹ 5 ویک سے جو ہے کم کا گرہن ہے، تو اس میں بھی اس کے امپیکٹ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ یعنی آپ سمجھ لیں کہ 2 چیزیں، 2 بریکٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں، پہلے 5 ہفتے کی اگر پریگننسی ہے تو بھی بہت احتیاط کرنی ہے، اور 5 مہینے سے زیادہ کی پریگننسی ہے تو بھی احتیاط کرنی ہے۔ ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری دل سے خواہش ہے کہ اللہ کسی کو بھی کبھی بھی منفی اثرات کے زیر اثر نہ رکھے۔ ویسے تو اللہ شدید ترین محبت کا نام ہے، جیسے ایک ماں کا روپ ہے، تو اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، اپنی مخلوق سے شدید ترین محبت کرتا ہے۔ تو اس محبت اور اس کرم نوازی کی روشنی میں وہ انسان کو گرنے تو نہیں دیتا، انسان اپنے آپ ہی گرتا ہے، اور اللہ کی قربت کا احساس جو ہے وہ اس کو طاقت دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے واللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمان کا نور ہے۔ وہ نور اگر آپ کے سینے میں جاگزین ہے تو یہ اندھیرے، یہ منفی طاقتیں، یہ نیگیٹیوٹی، یہ آپ کے اوپر اثر نہیں کر سکتی۔ 1 لائنر۔ دوسرا، اگر آپ کے اندر ہے کوئی ایسی نیگیٹیوٹی تو پھر آپ کو یہ احتیاطیں بھی کرنی ہیں۔ بس ہماری دعا ہے ناظرین کہ اللہ آپ کو زندگی سے سلامتی دے، اب سدا خوش رہیں، اللہ آپ کے گھروں میں سکون دے، آپ کی اولادوں کو، آپ کے گھروں کو ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پہ راضی رہیں، اور قیامت والے دن آپ کا شمار رسول اللہ اور ان کے گھر کے وفاداروں میں ہو۔ اللہ حافظ۔